बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम। हज़रत अदरीस अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के जलीलुल कदर नबी थे। आप हज़रत शीत अलैहिस्सलाम की औलाद में से थे। आप अलैहिस्सलाम का असल नाम अखनूख था, जो कि कुरान करीम और अहादीस मुबारका में आप अलैहिस्सलाम को अदरीस के नाम से पुकारा है। रवायात के मुताबिक हज़रत अदरीस अलैहिस्सलाम ने दुनिया में लोगों को सबसे पहले लिखने, पढ़ने और तालीम हासिल करने का दर्स दिया, बल्कि अपनी ज़िंदगी का बेशतर हिस्सा इसी दर्स व तबलीग में सर्फ किया। चनाचे लोग आप अलैहिस्सलाम को अदरीस यानी दरस देने वाला कहकर पुकारने लगे। वो हर रोज़ बरहन सीते थे, हर दम सीने में तस्बीह पढ़ते थे और किसी से सुलाई की उजरत नहीं लेते थे। एक दिन वो अपने काम से फारिग होकर बैठे थे कि मुल्कुल मौत आदमी की सूरत में मेहमान के तौर पर आपके पास हाजिर हुआ। हज़रत अदरीस अलैहिस्सलाम के दरवाजे पर आ पहुँचे। हज़रत अदरीस अलैहिस्सलाम साइमुल दाहर थे। जब शाम होती, इफ्तार के वक्त आपका खाना बहिश्त से आता था, जिस कदर चाहते खा लेते, बाकी खाना फिर बहिश्त में चला जाता। इस दिन का खाना जब आया तो हज़रत अदरीस अलैहिस्सलाम ने वो खाना इस मुसाफिर को पेश कर दिया, लेकिन मुसाफिर ने कुछ न कहा और कदम पर कदम रखकर इबादत करता रहा। हज़रत अदरीस अलैहिस्सलाम इनका ये हाल देखकर हैरान हुए कि ये कौन शख्स है। अगले दिन हज़रत अदरीस अलैहिस्सलाम ने उनसे कहा कि ए मुसाफिर, तू मेरे साथ चलकर अल्लाह की कुदरत सहरा में जाकर देख। तब दोनों बुजुर्ग घर से मैदान की तरफ निकले। जाते जाते एक गेहूं की खेत में जा पहुंचे। हजरत मुल्कुल मौत ने कहा, चलो चंद खोशे गेहूं के लेकर दोनों खाते हैं। हजरत अदरीस अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अजब है, रात को तूने हलाल खाना ना खाया और अब हराम खाना चाहता है। फिर वहां से दोनों बुजुर्ग दूसरे बाग में पहुंचे। वहां भी अंगूर देखकर हजरत इज़राइल अलैहिस्सलाम ने खाने का कसद किया। हजरत अदरीस अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि गैर की मलकियत में तसर्रुफ हराम है। फिर जाते जाते एक बकरी देखकर हजरत इज़राइल अलैहिस्सलाम ने खाने का इरादा किया। फिर हजरत अदरीस अलैहिस्सलाम ने कहा कि बेगानी बकरी को ज़िबा करके खाना ममनू है। इस तरह 3 रोज़ तक दोनों बाहम गुफ्तगू करते रहे। जब हज़रत अदरीस अलैहिस्सलाम को लगा कि ये शख्स बनी आदम से मालूम नहीं होता, तो ये कौन शख्स है, और फरमाया, खुदा के वास्ते ज़ाहिर तो करो कि तुम कौन हो। मुसाफिर बोला, मैं इज़राइल अलैहिस्सलाम हूँ। हज़रत अदरीस ने फरमाया, क्या सब मखलूक़ात की जान तुम ही कब्ज़ करते हो? उन्होंने कहा, हाँ। हज़रत अदरीस ने फरमाया, तुम शायद मेरी जान कब्ज़ करने आए हो। उन्होंने कहा, नहीं, मैं तो तुम्हारे साथ खुश तबी करने आया हूँ। हज़रत अदरीस अलैहिस्सलाम ने कहा, 3 दिन से तू मेरे साथ है, क्या इस अरसे में तूने किसी की जान कब्ज़ की है? वो बोले, कल जान कब्ज़ करना हमारे हाथ कुल जान कब्ज़ करना हमारे हाथ में ऐसा है जैसा कि तुम्हारे दोनों हाथ के नीचे रोटी रखी हुई है। यानी जिसकी अजल आती है, अल्लाह ताला के हुक्म से मैं हाथ बढ़ाकर उसकी जान कब्ज़ कर लेता हूँ। और बोला, ए अदरीस, मैं चाहता हूँ कि तेरे साथ रिश्ता बरादरी कायम करूँ। हज़रत अदरीस ने फरमाया, मैं तेरे साथ रिश्ता बरादरी कायम करूँगा तो मुझे रूह को कब्ज़ करने की करवाहट एक बारीगी छिका दे, ताकि मुझे ज़्यादा खौफ हो और इबरत हो और मैं अपने खालिक की ज़्यादा से ज़्यादा इबादत कर सकूं। मुल्कुल मौत ने कहा, मैं अल्लाह की रज़ा के बगैर किसी की जान कब्ज़ नहीं कर सकता। तब हज़रत अदरीस अलैहिस्सलाम ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में अर्ज़ की और फिर जान कब्ज़ करने का हुक्म होने पर जान कब्ज़ कर ली गई। मगर फिर मुल्कुल मौत ने खुदा की बारगाह में दुआ मांगी और अल्लाह पाक ने उनको ज़िंदा कर दिया। हज़रत अदरीस अलैहिस्सलाम ने आठ उठकर मुल्कुल मौत को अपनी गोद में ले लिया और दोनों ने आपस में रिश्ता बरादरी कायम कर ली। फिर मुल्कुल मौत ने इनसे पूछा, ए भाईजान, मौत की तलखी कैसी थी? वो बोले, जैसे किसी जिंदा जानवर की खाल सर से पांव तक उधेड़ी जाती है। मुल्कुल मौत ने कहा, ए भाई, कसम है रब्बुल आलमीन की, जैसा कि मैंने तेरे साथ एहसान किया है, ऐसा किसी के साथ नहीं किया। हजरत अदरीस अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए भाई, मुझे दोजख के दरवाजे तक ले चल, ताकि उसको देखकर खौफ इलाही ज्यादा हो और मैं ज्यादा इबादत और बंदगी करूं। तब मलकुल मौत ने अल्लाह के हुक्म से इनको दोजख के 7 तबक दिखाए।
حضرت ادریس علیہ السلام بولے، اے بھائی مجھے جنت دیکھنے کی آرزو ہے، اسے دیکھ کر خوشی حاصل کروں اور عبادت زیادہ کروں۔ پھر ان کو بہشت کے دروازے پر لے گئے اور انہوں نے بہشت کے مناظر اپنی آنکھوں سے دیکھے اور کہا، اے بھائی میں جان کنی کی تلخی سہ چکا ہوں، دوزخ بھی دیکھی اور میرا جگر پیاس کے مارے جل رہا ہے، اجازت ہو تو بہشت میں جا کر ایک پیالہ پی لوں۔ تب اس نے کہا، ہاں اگر تم واپس آنے کا وعدہ کرو۔ شدید پیاس کی وجہ سے حضرت ادریس علیہ السلام نے واپس آنے کا عہد کیا اور بحکم الہی اپنے نالین درخت طوبہ کے نیچے چھوڑ کر بہشت میں داخل ہو گئے، کیونکہ باہر آنے کا عہد کیا تھا اور نالین کو بھی درخت کے نیچے چھوڑ آئے تھے۔ کچھ دیر بعد ملک الموت نے ان کو آواز دی کہ اے بھائی تاخیر مت کرو، تو جواب میں حضرت ادریس نے فرمایا، اے مشفق الجبار عالم فرماتا ہے کہ ہر نفس کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے، اور اب تو میں نے جان کنی کا مزہ چکھ چکا ہوں، اور حق تعالیٰ فرماتا ہے کہ تم میں سے ہر ایک دوزخ میں پہنچے گا۔ سو میں دوزخ میں بھی پہنچ چکا ہوں، اور یہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ ان کو وہاں کوئی تکلیف نہ پہنچے گی، نہ ہی ان کو کوئی وہاں سے نکالے گا، یعنی جو بہشت میں آ گیا واپس نہیں نکالا جائے گا۔ اے بھائی اب میں ہرگز نہیں آؤں گا۔ اے باری تعالیٰ سے آواز آئی، اے اسرائیل تو حضرت ادریس کو چھوڑ کر چلا جا، میں ان کی تقدیر میں یہی لکھا تھا۔ حضرت ادریس علیہ السلام موت کا مزہ چکھ کر دوزخ کو بھی دیکھ کر جنت میں جا رہے تھے، تب حضرت اسرائیل علیہ السلام نے فرمایا، اے نبی، ہر نبی پر بہشت حرام ہے جب تک بہشت میں خاتم الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم داخل نہ ہوں۔ پھر آواز آئی، ہے اسرائیل میں بہشت کو دریغ نہیں رکھتا، لیکن اول بہشت میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم داخل ہوں گے، بعد اس کے ان کی امت، ان کے بعد اور ان کی امت۔ حضرت ادریس علیہ السلام تو بہشت میں چلے گئے اور ان کے سب فرزند فراق سے گریہ ورزی میں تھے کہ ایک روز ابلیس ان کے پاس آیا اور کہا، تم رویا مت کرو، میں تمہارے باپ کی سی ایک صورت بنا دیتا ہوں، تم اس کو شب و روز دیکھا کرو اور پوچھو، اس سے تمہارا سب دکھ درد اور غم جاتا رہے گا اور تم سب خوش رہو گے۔ ابلیس نے ایک ایسی صورت بنائی کہ حضرت ادریس علیہ السلام کی شکل میں اور بت میں کوئی فرق نہیں تھا، سوائے اس کے کہ یہ صورت بات نہیں کرتی تھی۔ وہ لوگ اس صورت کو پوجا کرتے تھے یہاں تک کہ رفتہ رفتہ بت پرستی تمام عالم میں پھیل گئی۔ مشرق سے مغرب تک یہ رواج جاری رہا، کوئی آدمی اللہ تعالیٰ کو نہیں جانتا تھا، علم اور عمل میں ان میں مفقود تھا۔ بعد میں اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کو ان پر پیغمبر بنا کر بھیجا تاکہ ان کو ہدایت کی راہ بتائیں۔